रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट सोनिया नाज और आप देख रहे हैं मोरट टीवी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मोरट टीवी ने हमेशा अपनी कम्युनिटी को साथ लेके हर इवेंट को, हर खुशी, हर गमी, हर दुख, हर सुख को सेलिब्रेट किया है और अपने नाजरीन के साथ शेयर किया है। आज उसी विजन को मद्देनज़र रखते हुए हम एक बार फिर इकट्ठा हुए हैं और आज हम इंशाल्लाह ताला इज्तिमाई इफ्तारी भी करेंगे और राशन डिस्ट्रीब्यूशन भी करेंगे। और ये सब प्रोग्राम करने का मकसद ये है कि हम मेन स्ट्रीम सोसाइटी को ये बताना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं कि एक जो स्टीरियो फोकस हो गया है, एक जो टैबू बन गया है कि ख्वाजा सरा सिर्फ नाच गाना कर सकते हैं या शायद ये सिर्फ नाच गाना के लिए पैदा हुए हैं या बैगिंग कर सकते हैं या एनी अदर नेगेटिव एक्टिविटीज़ की जो अफवाहें गर्दिश करती हैं उन्हीं में ही इन्वॉल्व हो सकते हैं। ऐसा नहीं है। हम वो माइंडसेट चेंज करना चाहते हैं जो लोगों के एक सेट हो चुका है कि भाई ख्वाजा सरा बस ये एक ऐसा करैक्टर है जो सिर्फ यही कुछ कर सकता है। नहीं, ख्वाजा सरा नमाज भी पढ़ते हैं, ख्वाजा सरा रोज़े भी रखते हैं, ख्वाजा सरा सहर व अफ्तार भी करते हैं, ख्वाजा सरा ज़कात भी देते हैं और ख्वाजा सरा इन मुक़द्दस महीनों का खूब अदब व एहतराम भी करते हैं। हमारा जो सेगमेंट है मोरट टीवी का स्पेशल सेगमेंट फ़िज़ान रमज़ान, इसका सिर्फ यही मकसद है कि हम अपनी सोसाइटी में एक्सेप्टेंस के लिए हम ये पैगाम दें और लोगों को ये मैसेज आए कि हाँ, ख्वाजा सरा जो है दे आर आल्सो द पार्ट ऑफ दिस सोसाइटी। ये भी इस माशरे का हिस्सा है, ये भी हमारी तरह इंसान है और ये भी हमारी तरह वो सब अमाल करते हैं जो हम करते हैं। अब मैं बताना चाहूँगी कि आज के हमारे प्रोग्राम को स्पॉन्सर किया है फरहान वलायत साहब ने और बादशाह अकबर खान साहब जो कनाडा से हैं। उनके तवज्जो से आज हम अपना ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ करने में कामयाब हुए हैं। उन्होंने हमें माशाल्लाह ये गिफ्ट हैम्पर्स और ये राशन के पैकेट्स प्रोवाइड किए और इंशाल्लाह आज हम अपनी कम्युनिटी में तकसीम भी करेंगे और आज के सारे प्रोग्राम का जो अजर व सवाब है वो हमारे फरहान साहब और बादशाह अकबर खान साहब को जाएगा। बल्कि ये सारा क्रेडिट मैं समझती हूँ कि फरहान साहब की बहुत कोशिश है और इन जैसे गरीब परवर, इन जैसे बाकरदार, इन जैसे बाइखलाक और इन जैसे दुनिया में मौजूद हैं तो ये ज़िंदगी का जो कारवां है ये चल रहा है। अगर ये ऐसे नेक दिल लोग भी मौजूद ना हो तो शायद ही कब से ये दुनिया स्टक ऑफ हो जाती। तो हम दिल की अथाह गहराइयों से एक बार फिर फरहान वलायत को और बादशाह अकबर खान साहब जो हमारे में इस वक्त मौजूद नहीं है लेकिन हमें सुन रहे हैं, हमें देख रहे हैं, हम दिल की गहराइयों से आपको खुशामदीद कहते हैं और दिल की गहराइयों से हम आपको शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने इस मुश्किल घड़ी में, इस बाबरकत महीने में, ये मुश्किल घड़ी इसलिए कि कोरोना के भी दिन हैं, कोविड चल रहा है और लॉकडाउन की वजह से हर चीज़ बंद है और इस मुश्किल घड़ी में हमारी कम्युनिटी का ख्याल रखा, हमारी कम्युनिटी का साथ दिया और इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि आगे भी आप हमारी कम्युनिटी का ऐसे ही ख्याल करते रहेंगे। अच्छा, एक चीज़ बड़ी मज़े की है कि कम्युनिटी के साथ साथ आज मेन स्ट्रीम सोसाइटी भी हमारे साथ है। वो इसलिए कि मैंने ये बात सोची कि कम्युनिटी के लिए तो हम काम करते रहते हैं एज एन एक्टिविस्ट, लेकिन अगर मेन स्ट्रीम सोसाइटी से हम एक्सेप्टेंस चाहते हैं तो हमें उनको साथ मिलाना होगा। अगर हम उन्हें साथ मिलाएंगे तो ऑब्वियसली उनके दिलों में भी एक मोहब्बत का जज्बा पैदा होगा और वो आगे भी एक मैसेज अच्छा जाएगा कि भाई नहीं, ख्वाजा सरा जो है हम लोग खुद इसकी बड़े स्पिरिचुअल हैं। हमेशा की तरह हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे तिलावत कलाम पाक से और मैं दावत देना चाहूँगी नताशा से कि वो सेट में आए और कुरान पाक की तिलावत से हमें भी महसूर करें और ख़ुद भी नेकियां और सवाब कमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعيده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाह। तिलावत कलाम पाक के बाद हम चाहेंगे इस नात शरीफ की सुने, तो उसके लिए मैं दावत देना चाहूँगी सोनू को कि वो सेट पे तशरीफ़ लाएं और पाक नबी की पाक कलाम पढ़ें, सुने और हमें भी सुनाएं। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह
وسلم علیک یا حبیب اللہ. در پہ بلاؤ در پہ بلاؤ مکی مدنی بگڑی بناؤ مکی مدنی آقا. در پہ بلاؤ در پہ بلاؤ مکی مدنی بگڑی بناؤ مکی مدنی. اپنے نواسوں کے صدقے میں آقا اپنے نواسوں کے صدقے میں ہم کو بلا لو ہم کو بلا لو مکی مدنی. در پہ بلاؤ مکی مدنی. عید تیری آقا عید میری دید کراؤ دید کراؤ مکی مدنی. در پہ بلاؤ مکی مدنی آقا در پہ بلاؤ مکی مدنی بگڑی بناؤ مکی مدنی. جزاک اللہ. تو ناظرین آپ نے حمد و ثنا سنی اور حمد و ثنا کے بعد فیضان رمضان کا خصوصی درس ہم ضرور سنیں گے. جیسا کہ ہم نے اناؤنس کیا تھا اپنی پہلی ایپیسوڈ میں کہ ہم اپنے ہر پروگرام میں رمضان شریف میں اسپیشل فیضان رمضان کے سیگمنٹ میں ہم فیضان رمضان کا خصوصی درس ضرور سناتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اس مہینے کو خوش آمدید کہتے ہیں جو ہمیں پاک کرنے والا ہے. پورا رمضان خیر ہی خیر ہے، دن کا روزہ ہو یا رات کا قیام. اس مہینے میں خرچ کرنا جہاد میں خرچ کرنے کا درجہ رکھتا ہے. کتنی بڑی اور کتنی اچھی بات ہے کہ اس مہینے میں آگے پیچھے بھی ہم لوگ خرچ کرتے ہیں لیکن اس مہینے میں جو خرچ کرنا ہے وہ جہاد کا درجہ رکھتا ہے. خرچ میں کشادگی کرو. حضرت سیدنا زمورہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبیوں کے سلطان سرور ذیشان رحمت عالمیان سردار دو جہان محبوب رحمان عز و جل و صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان برکت نشان ہے کہ ماہ رمضان میں گھر والوں کے خرچ میں کشادگی کرو. ماہ رمضان میں گھر والوں کے خرچ میں کشادگی کرو کیونکہ ماہ رمضان میں خرچ کرنا اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کی طرح ہے. یہ بہت بڑی بات ہے کہ خرچہ تو ہم لوگ آگے پیچھے کرتے ہیں لیکن اسپیشلی ماہ رمضان میں اگر ہم اپنے گھروں میں خرچہ کرتے ہیں اور کشادگی کرتے ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کے برابر ہے. اللہ پاک ہمیں سننے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. اب آتے ہیں ہم فرحان صاحب کی طرف. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ فرحان صاحب؟ الحمدللہ اللہ کا بہت احسان. سب سے پہلے بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لے کے آئے. آپ کا شکریہ آپ نے انوائٹ کیا. نہیں آپ نے ہمیں ٹائم دیا. آپ ایک سیلیبریٹی ہیں ماشاءاللہ سے. یہ ایک نام ہے ہمارے پاکستان کا. یہ وہ سیلیبریٹی ہیں جنہوں نے ہمارے پاکستان کا نام روشن کیا اور بوسی پیس ایوارڈ پوری دنیا میں سے ہمارے فرحان صاحب کو ملا. میرے خیال میں ایک بہت بڑی کلیپ ہو جانی چاہیے. تو فرحان صاحب یہ آپ ایز اے ایکٹیوسٹ کام کر رہے تھے. میں آپ کو کچھ عرصے سے جانتی ہوں تو ماشاءاللہ مردوں کے لیے عورتوں کے لیے اور اس کے علاوہ جو ڈسیبل لوگ ہیں ان کے لیے بھی آپ کام کرتے ہیں. یہ جو ٹرننگ پوائنٹ میں پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نے خواجہ سرا کمیونٹی کو فوکس کیا, آپ کے ذہن میں یہ خیال کہاں سے آیا؟ ایسے کہ میں کافی عرصہ تو میں کام کرتا رہا. میں نے کبھی اس کمیونٹی کی طرف میں نے بھی یعنی عام جیسے مین اسٹریم سوسائٹی ہے کہ یعنی اگر کہیں کوئی ظلم ہو بھی رہا ہے یا کوئی ناانصافی ہو رہی ہے یا کوئی ضرورت مند ہے بھی تو وہ کہتے ہیں نا کہ یعنی جیسے یعنی سب کچھ جانتے ہوئے بھی نظر چرا کے گزر جانا کچھ شاید ہمارا بھی تب جو ہے نا, کیونکہ یعنی جس طرح کا ایک اسٹیریوٹائپ بنا ہوا ہے یعنی ہمارے معاشرے کا ایک ٹیبو ہے کہ لوگ جو ہیں یعنی
अंडरस्टैंडिंग है लोगों को बहुत सारे मामलात की, लेकिन लोग इस चीज़ से जो है ना वो ज़रा कनी कतरा के गुजर जाते हैं। तो शायद हमारा शुमार भी तब तक उन लोगों में हो रहा था कि हम बहुत सी चीज़ें जानते हुए भी शायद उतनी तवज्जो नहीं दे पा रहे थे। गुज़िश्ता कुछ सालों से जब अचानक हमारे मीडिया ने भी इस चीज़ को हाईलाइट किया करना शुरू किया कि यानी ख्वाजा बरादरी के बहुत से ऐसे अफराद थे जिनके साथ इंतहाई गैर इंसानी सलूक भी हो रहा था, जब मुझे एहसास हुआ कि यार हम कश्मीर के लोगों के बारे में बात करते हैं, फ़लस्तीन के बारे में बात करते हैं, चेचनिया के बारे में हमने बातें की, बोस्निया के बारे में हम बचपन से यानी उन लोगों का दर्द हम दिल में महसूस करते हुए बड़े हुए कि यार किसी के साथ अगर गैर इंसानी सलूक हो रहा है तो ऐसा क्यों हो रहा है, उसके खिलाफ और कुछ नहीं, अगर हम और कुछ नहीं कर सकते हमें एटलीस्ट अपनी आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। तब हमें पहली बार हमारी आंखें खुली कि यार हम इतना कुछ अपने मीडिया पे होते हुए भी देख रहे हैं, इतना जुल्म, इतना गैर इंसानी सलूक, इतनी ज़्यादतियाँ, बिल्कुल ऐसे ही है। और ये हमारे अपने मुल्क में हो रहा है, हमारे अपने शहर में हो रहा है, हमारे मोहल्लों में ऐसा हो रहा है, हमने उस पर किस तरह से आवाज़ बिल्कुल ऐसे ही है। वो आपकी बात तो हमारा वो एक कहावत वो कहते हैं ना, अव्वल खेशा बाद दरवेशा। तो आपने सोचा कि हमारे अपने मुल्क में, अपने शहर में इतना वायलेंस हो रहा है, इतना हरासमेंट हो रहा है। मैं खुद कभी कभी इतनी परेशान होती हूँ देख के, ख्वाजा सराओं के साथ इतना नारवा सलूक किया जाता है। और आपने देखा होगा कि भेड़ बकरियों और मूलियों गाजरों की तरह आजकल काटा जा रहा है। कभी कहीं पे आप देख रहे हैं किसी पे तेज़ाब फेंक दिया, कहीं पे आप देख रहे हैं किसी का मर्डर कर दिया, कहीं पे देख रहे हैं कि जिंदा जला दिया गया। ये कोई शाम नहीं है, ये कोई कश्मीर नहीं है, ये कोई फ़लस्तीन नहीं है, ये पाकिस्तान है। ये इस्लामी जमहूरिया मुल्क पाकिस्तान है। और ऐसे मुल्क में अपने ही लोगों के साथ, अपनी ही कौम के साथ और अपने ही लोग कर रहे हैं अपने, मतलब ऐसा नहीं कि नॉन मुस्लिम कर रहे हैं या किसी और मजहब फिरके के लोग कर रहे हैं, अपने ही लोग कर रहे हैं। तो ये सरासर ज्यादती नहीं तो और क्या है। मैं तो आज के मुबारक दिन और इस माह रमज़ान के मुबारक महीने के सदक़े में मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगी उन लोगों को जो अपने आप को डॉन मतलब समझते हैं कि ये वो करैक्टर्स हैं ना, लेकिन एक ख्वाजा सरा पे एक औरत के ऊपर हाथ उठाना मर्दानगी नहीं है। मर्दानगी वो है कि आप कश्मीर में जाके लड़ो, आप बोस्निया के मुसलमानों के लिए लड़ो, फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए लड़ो, आप शाम के मुसलमानों के लिए लड़ो। बर्मा में इतना कुछ हो रहा है, वहाँ जाएं, अपनी मर्दानगी दिखाएं। हमें भी फ़ख्र हो कि हमारे पाकिस्तानी कौम के बच्चे, नौजवान ऐसे मुल्कों में जाके अपनी कौम के लिए, अपने मुसलमान भाइयों के लिए, बहनों के लिए लड़े हैं। लेकिन एक ख्वाजा सरा के ऊपर मर्दानगी दिखाना ये कोई मर्दानगी नहीं है, ये चीज़ ख़त्म होनी चाहिए। अच्छा, एक चीज़ मैं थोड़ी सी इसमें ऐड करता चलूँगा कि जिस तरह से आपने उन लोगों को पैगाम दिया, तो मैं भी जो एक हमारी सोशल एक्टिविस्ट की, पीस एक्टिविस्ट की एक बरादरी है, मैं भी उन सबसे दरख्वास्त करूँगा कि हमें भी बहुत टाइम लगा इस चीज़ को रियलाइज़ करने में, और अभी तक बहुत सारे ऐसे सोशल एक्टिविस्ट, बहुत सारे पीस एक्टिविस्ट जो इस मौजू पे काम नहीं कर रहे, मैं उनसे भी गुजारिश करूँगा कि वो भी अपनी आवाज़ इस पर उठाना शुरू करें, क्योंकि रोज़े महशर अल्लाह ये भी सवाल उनसे करेगा कि दुनिया के दूसरे कोने में अगर किसी पे जुल्म हो रहा था, उसके खिलाफ तुम लोगों ने धरने भी दिए, उनके खिलाफ तुम सड़कों पे निकले, उनके खिलाफ तुमने आवाज़ें उठाई, लेकिन अपने ही मुल्क में, अपने ही गलियों कुचों में अगर ऐसे जुल्म हो रहा था ख्वाजा सरा बरादरी के साथ, तो तुम लोगों ने सब कुछ जानते हुए भी अपनी आंखें, अपनी जुबान क्यों बंद रखी? ये सवाल पूछा जाएगा। बिल्कुल ऐसे है। गालिबन हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है कि आपका साथ वाला हमसाया भी भूखा मर गया है, जी हाँ, तो उसकी भी पूछगछ होगी। तो अपने नाज़रीन को भी ये एक चीज़ क्लैरिफाई करना चाहूँगी कि देखिए, जैसे मर्दों में एक गरीब तबका है, जैसे औरतों में गरीब तबका है, इसी तरह ख्वाजा सरा में भी है। मतलब आप ये लाहौर शहर का लगा लें, हमारे लाहौर शहर में, हमारे इदारे में 35,000 ख्वाजा सरा रजिस्टर्ड हैं, और 35,000 के 35,000 एम्पावर्ड या प्रिविलेज ख्वाजा सरा नहीं है। उनमें से 2 या 3% लोग होंगे जो एम्पावर्ड होंगे, जो वेल स्टैब्लिश होंगे। उसमें से आप देखो 30-32 हज़ार वही हैं जो ग्रास रूट लेवल पे हैं। उनको ज़रूरत होती है इन चीज़ों की। देखें, अगर हम उनकी मदद करते हैं, हम उनकी हेल्प करते हैं, उनके लिए हम रिक्वेस्ट करते हैं मुखय्यर हजरात से, अहले सरमत हजरात से, आप जिससे दोस्तों से, भाइयों से, तो उसकी वजह यह है कि वो डिज़र्व करते हैं। अगर एक भाई, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के काम आ जाए, और ये तो वैसे भी आजकल माह रमज़ान है, और एक नेकी का सवाब 70 नेकियों के बराबर मिलता है। तो अभी ये तो अभी सिर्फ हमारे पास 25 बैग्स हैं हम जो तकसीम करने लगे। अभी 25 से 30 हज़ार लोग मौजूद हैं जो डिज़र्विंग हैं, जो नीडी हैं। और ये इस प्रोग्राम की वसातत से मैं अपने बाकी अहले सरवत और मुखय्यर हज़रात से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि ये इब्तदा है, ये इख्तिताम नहीं है। अभी हमने पूरे माह रमज़ान में इंशाअल्लाह उन लोगों तक भी पहुँचना है जो आज इस प्रोग्राम में मौजूद नहीं है। मुझे कल से लेके अब तक आप बिलीव करें कि 40 से 50 कॉल्स आ चुकी हैं।
وہ کیسے کہ جن لوگوں کو میں نے کال کر کے یہاں انوائٹ کیا انہوں نے اپنے فرینڈس کو, اور مجھے مطلب کسی کا دل نہیں کرتا کہ وہ انکار کریں, اور میں اتنا گیٹ فیل کر رہی تھی کہ مجھے مجبوراً ان کو ایکسکیوز کرنا پڑا, انہیں انکار کرنا پڑا, انہیں یہ دلاسا اور حوصلہ دینا پڑا کہ نیکسٹ ویک ہم جب راشن ڈسٹریبیوشن کریں گے تو آپ کو ضرور انوائٹ کریں گے. سو اس نیک کام میں ایک صدقہ جاری ہے, اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا کریں. جیسے ہمارے فرحان صاحب خود تشریف فرما ہے ہمارے پروگرام میں, خود ہمارے پروگرام میں آپ آئیں, بائی ہینڈ دیں, ہمیں بھی نہ دیں, بائی ہینڈ دیں تاکہ ہر چیز ٹرانسپیرنٹلی ہو, آپ کا دل ضمیر بھی مطمئن ہو اور ہمارا بھی. مقصد صرف یہ ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ گراس روٹ لیول تک جن جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ چیزیں پہنچیں. وہ بات صرف راشن تک نہیں ہے, عید آ رہی ہے, عید پہ کپڑے بھی چاہیے, لوگ چاہیے, اور لوازمات بھی چاہیے, اور ضروریاتی زندگی ہیں, لیکن کم از کم ہم کسی کو اتنا اس قابل تو کر دیں کہ وہ یہ مہینہ جو ہے سحر و افطار یہ اپنا سکون سے اچھے طریقے سے کر سکے, اور کم از کم اپنے عید کے کپڑے بنا سکے. تو اس کے لیے میں امید کرتی ہوں کہ کافی لوگ جو ہیں میری بات کو کہتے ہیں نا کہ شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات, شاید کسی کے دل میں یہ بات اتر جائے اور میری کمیونٹی کے بارے میں سوچیں. آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ. اب میں چاہوں گی کہ ٹائم چونکہ شارٹ ہے اور افطاری کا بھی ٹائم ہونے والا ہے, ابھی ہم نے افطاری کی تیاری بھی کرنی ہے اور وہ بھی اپنے ناظرین کو دکھائیں گے, اور انشاءاللہ اکٹھے افطاری بھی کریں گے. تو ہم اس سے پہلے جو ہے راشن ڈسٹریبیوشن جو ہے یہ کر لیں, تو پھر انشاءاللہ باتیں تو چلتی ہی رہیں. تو ناظرین راشن ماشاءاللہ سے جو ڈسٹریبیوٹ ہو گیا ہے, اور مجھے امید ہے کہ آپ کو ہمارا آج کا سیگمنٹ, آج کا پروگرام بہت اچھا لگا ہوگا, پسند آیا ہوگا. اب اپنے جو کمیونٹی ممبرز ہیں ان کے بھی کمنٹس لینا چاہیں گے کہ ان کے کیا کمنٹس ہیں مورت ٹی وی کے بارے میں, فیضان رمضان سیگمنٹ کے بارے میں, آج کے پروگرام کے بارے میں, اور اس راشن ڈسٹریبیوشن کمپین جو آج ہم نے چلائی, انہیں اس کمپین میں شریک ہو کے کیسا لگا. السلام علیکم, میں آئی ہوں مورت چینل پر سونیا جی کے گھر. بہت اچھا لگا مجھے, اور جنہوں نے یہ راشن دیا ہے اللہ ان کی ہر مشکل آسان کرے, اللہ ہر سال انہیں توفیق دے. ہم سب کو, آپ سب ان کے لیے دعا گو ہیں. السلام علیکم. میں بہت خوش ہوں کہ آج خواجہ سرا جو ہیں وہ انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں. ایسا جینڈر تھا جس کو اپنی بقا کا مسئلہ لاحق تھا, اور معاشرے میں ان کی کوئی رسپیکٹ نہیں تھی, اور ان کی کوئی سیاسی, سماجی, معاشرتی کوئی ویلیو نہیں تھی. لیکن آج مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ آج جو ہے ہماری کمیونٹی جو خود انسانیت کی خدمت کر رہی ہے, اور یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے. خاص طور پہ رمضان میں بھی ویسے بھی ایک نیکی کا 70 گنا زیادہ ثواب ملتا ہے. تو میں بہت شکر گزار ہوں سونیا جی کی, اور جنہوں نے اس ڈسٹریبیوشن سیرمنی کو سپورٹ کیا, اور میں خصوصاً جنہوں نے اس مہم کو سپورٹ کیا, مالی سپورٹ کیا, اکبر صاحب, میں ان کی بہت شکر گزار ہوں. اور ایک مرتبہ پھر سونیا جی آپ کے لیے شکرانہ الفاظ ادا کرتی ہوں کہ آپ نے مطلب کہ خواجہ سرا جینڈر ہونے کے باوجود بھی آپ انسانیت کی خدمت کر رہی ہیں, یہ بہت فخر کی بات ہے. شکریہ. جی السلام علیکم. سونیا نازی, آپ کی بہت بہت مہربانی, آپ نے ہمیں اس قابل سمجھا اس ہماری گروپ کو. تو اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے, اور آپ ایسے زیادہ ہمارا کرتے رہے کام. جی السلام علیکم, بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ پاک آپ کو عزت دے, شہرت دے, اپنی حفظ امان میں رکھیں. آمین ثم آمین. جی السلام علیکم, بہت خوشی ہوئی کہ آپ لوگوں نے ہمیں اس خوشی میں انوائٹ کیا. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش اور سلامت رکھے. آمین. السلام علیکم, بہت مہربانی, بہت شکریہ. مولا ان کو جزائے خیر دے, ان کو زندگی تندرست دے. جنہوں نے ہیلپ کی ہے ان کی بہت مہربانی, اللہ ان کو زیادہ دے, مولا سدا خوش رکھے. تھینک یو جی, بہت شکریہ. ہیلو السلام علیکم. فرحان جی کا بہت بہت شکریہ, اور سونیا ناز کا بھی جنہوں نے یہ سب کچھ ہمارے لیے کیا. بہت بہت تھینک یو سو مچ.
تو ناظرین میں بھی جیسے کہ آپ نے میری کمیونٹی کے لوگوں کے کمنٹس سنے تو میں بھی اکبر خان صاحب کو ایک بار پھر ان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی اور امید کروں گی اگر آپ کو آج ہماری کمیونٹی کے لوگ ان کی دعائیں ان کی باتیں اور آج کا یہ سیگمنٹ یہ پروگرام اچھا لگا تو ہم سب امید کرتے ہیں کہ آپ رمضان میں ہماری کمیونٹی کا پھر مزید خیال کریں گے. اکبر خان صاحب آپ کے ہم دلی مشکور ہیں کہ آپ کی وجہ سے آج میری کمیونٹی میں راشن ڈسٹریبیوٹ ہوا. لوگ سحر و افطار کریں گے, ابھی بھی دعائیں دے رہے ہیں, مزید آگے بھی دعائیں دیتے رہیں گے اور ہم امید کرتے ہیں کہ جیسے آپ نے رمضان المبارک کے اس پاک اور مقدس مہینے میں ہمارا خیال رکھا, اب عید پہ بھی ہمارا خیال رکھیں گے اور عید کے نئے کپڑے اور چیزیں اس میں بھی میری کمیونٹی کی سپورٹ کریں گے اور ہیلپ کریں گے. ہم آپ کے دلی مشکور ہیں, دل کی گہرائیوں سے ایک بار پھر آپ کو شکریہ ادا کرتے ہیں. جزاک اللہ. اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے, اللہ پاک آپ کے کام میں, کاروبار میں, رزق روزی میں برکت عطا فرمائے. اجازت دیجیے اپنی میزبان سونیا ناز کو. جڑے رہیے ہمارے ساتھ اور دیکھتے رہیے رمضان المبارک کا یہ بابرکت اور رحمتوں بھرا سیگمنٹ فیضان رمضان. اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا تو مورت ٹی وی کے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ایپیسوڈ فوری مل سکے. مورت شو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اگر آپ کو ہمارے ٹرانسجینڈرز کا ٹیلنٹ پسند آیا تو ان کی سپورٹ اور پروموشن کے لیے آپ اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اپنی میزبان سونیا ناز کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے